बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त वकास और आओ कुरान सीखें की एपिसोड नंबर 2 लेके आपके सामने मैं हाजिर हूं। सबसे पहले नाजरीन, हमने जो कल कुछ अल्फाज पढ़े थे और उनके मखारिज हमने कल के सबक में पढ़े थे, वो मैं आपको थोड़ा बताता चलूँ कि हमने पहले 6 हरूफ हलकी हमने पढ़े थे, जिनमें हमज़ा, हा, आइन, हा और गैन और खा, ये 6 हरूफ हलकी थे। और उसके बाद क़ाफ यानी कैंची वाला क़ाफ और कश वाला काफ, हमने इन दोनों हरूफ के हमने मखारिज पढ़े थे। और उसके बाद हमने जीम, शीन और या, इन तीनों हरूफ का एक ही मखरज है, वो हमने मखरज पढ़े थे। और जो नाजरीन नए हैं वो देख रहे हैं तो पहले प्ले लिस्ट में आप जा सकते हैं, आओ कुरान सीखे के नाम से मेरे चैनल पे वीडियोस में आप जाएंगे तो प्ले लिस्ट बनी हुई है, वहाँ जाके आप पिछला लेसन भी देख सकते हैं। तो अगला जो हर्फ है आज का, इंशाल्लाह कुछ जो हरूफ आज हम सीखने जा रहे हैं उनमें से पहला हर्फ जो है वो है दाद। दाद ये एक अलग हर्फ है, इसका मखरज आपको मैं अभी बताता हूँ। ज़ुबान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़ से अदा होता है। मेरे ख्याल में नाजरीन, ये सबसे जो मुश्किल जो हर्फ है वो अगर देखा जाए कायदे में तो वो है दाद, क्योंकि दाद को ज़्यादातर जो हमारे भाई हैं वो और बहनें जो हैं वो गलत मखरज से अदा करती हैं और करते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा ज़ुबान की करवट दरअसल है क्या। पहले मैंने भी यही समझा था कि ज़ुबान की करवट अब इसको कहते हैं, ये वाली जो जगह है सामने वाली, इसको ज़ुबान की करवट कहते हैं। लेकिन ये अब अगर मैं आपको मिसाल दूँ तो ये हमारी ज़ुबान है और साइड वाले जो हिस्से हैं, ये भी ज़ुबान का जो साइड वाला हिस्सा है ये भी करवट कहलाएगा, और यहाँ से ये जो साइड वाला जो हिस्सा है ये भी करवट कहलाएगा। यानी कि ये वाले जो ज़ुबान की साइड पे 2 हिस्से होते हैं ये करवट कहलाएंगे। और ये दाढ़ें आप देख रहे हैं, ऊपर वाली दाढ़ें जो हैं ये दांत है हमारे, और ये नोकीला एक हमारे साथ दांत है, उसके पीछे से दाढ़ी शुरू हो जाती हैं। तालू से अंदर वाली साइड पे इसकी जो है वो जड़ है, दाढ़ों की जड़ है, इस साइड से भी और इस साइड से भी। ये इन दोनों साइडों से आप ज़ुबान की करवट को लगा के इन दोनों साइडों पे तो दाद अदा कर सकते हैं। या आप राइट साइड पे अपनी जो ज़ुबान की करवट है वो टच करेंगे, या लेफ़्ट साइड पे आप ज़ुबान की जो करवट है वो टच करेंगे। तो इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह दाद अदा हो जाएगा। मैंने भी प्रैक्टिस थोड़ी बहुत की है, तो मुझे जो आसान लगता है वो लेफ़्ट साइड पे जो दाढ़ें हैं वहाँ जाके अपनी मैं ज़ुबान की ये वाला हिस्सा यानी करवट मैं लगाता हूँ, तो वहाँ से दाद ये आसानी से अदा हो जाता है, लेकिन थोड़ी हमें मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद जो नाज़रीन अगले 3 हरूफ में आज आपको बताने जा रहा हूँ वो है जी लाम, नून और रा। ये हैं तो आसान, लेकिन इनका हम इंशाल्लाह जब मखरज सीख लेंगे तो एक अच्छे तरीके से और सही तरीके से इंशाल्लाह इन तीनों हरूफ को हम अदा करने में कामयाब हो जाएंगे। लाम, नून और रा ज़ुबान का किनारा और दांतों की जड़ के तालु की जानब वाले हिस्से से अदा होते हैं। यानी कि आसान, बहुत ही आसान अल्फाज में अगर आपको मैं बताऊं, आपको डेफिनेशन याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको मैं बताता हूँ तालु का एक हमारा खुरदरा जो है वो हिस्सा होता है। यहाँ अगर मैं आपको उंगली लगा के दिखाऊं, अगर आपको समझ आ रही हो तो यहाँ हमारा तालु पे एक खुरदरा हमारा हिस्सा है, एक हमारा नरम हिस्सा है, एक सख्त हिस्सा है, और यहाँ बिल्कुल दांतों के नज़दीक वाला जो हिस्सा खुरदरा हिस्सा इसको हम कहते हैं। ज़ुबान के किनारे को यानी कि इस वाली जगह को जब हम जाके तालु के खुरदरे हिस्से पे जाके हम जब टच करेंगे तो लाम, नून और रा, अभी भी आप देख सकते हैं, आप वीडियो देख रहे हैं, अभी आप थोड़ी ज़ुबान की इस जगह को जाके अगर तालु के खुरदरे हिस्से पे जाके आप टच करें तो आसानी से लाम, नून और रा ये तीनों हरूफ जो है हमारे अदा हो जाएंगे, और ज़्यादा आपको इसमें प्रैक्टिस करने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे जीम, शीन और या में हमें ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि वो भी बहुत ही ज़्यादा आसान हरूफ हैं। जीम, शीन और या ज़ुबान के दरमियान को तालु के दरमियान वाले हिस्से से जब हम जाके टच करेंगे तो ये तीनों हरूफ इनका एक ही मखरज है। इसी तरह लाम, नून और रा इनका भी एक ही मखरज है, यानी कि ज़ुबान के किनारे को तालु के खुरदरे हिस्से पे जब हम टच करेंगे तो लाम, नून और रा अदा होंगे। उसके बाद जो अगले 3 हरूफ इस एपिसोड में मैं आपको सिखाऊंगा वो है जी ता, दाल और ता। ता, दाल और ता। अभी आप देखें नाजरीन कि ता, दाल और ता इन तीनों हरूफ का एक ही मखरज है। आप नोट करते जाएंगे अलग अलग, इंशाल्लाह अगर आप नोट करेंगे अपनी नोटबुक पे
تو آپ کو آسانی رہے گی. بعد میں جب آپ دیکھیں گے, آپ ویڈیو بعد میں نہ بھی دیکھیں تو آپ نے جو نوٹ بک پہ نوٹ کیا ہوا ہوگا اس سے آپ کو مخرج میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس حرف کا کیا مخرج ہے. جیسے لام نون اور را کا ایک ہی مخرج ہے تینوں حروف کا, اسی طرح تا دال اور تا ان کا ایک ہی مخرج ہے. اور ان کا مخرج کیا ہے, وہ ہے جی زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے ادا ہوتے ہیں. زبان کی نوک کیا ہے جی, زبان کی نوک تھوڑی سی زبان, یہ جی سامنے والا حصہ ہے, یہ زبان کی نوک ہے. اور اوپر کے دانتوں کی جڑ, یہ اوپر والے دو دانت ہیں, ان کی اندر والی سائڈ جڑ ہے. یہاں پہ جا کے جب ہم زبان کی نوک کو ٹچ کریں گے تو تا دال اور تا یہ تینوں حروف ادا ہوں گے. تو امید کرتا ہوں ناظرین کہ آپ کو آج کا جو سبق ہے وہ بھی اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا, ان کے جو مخارج ہیں وہ سمجھ آ گئے ہوں گے. ابھی میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ کون سے ہمارے جو ہیں وہ مشکل حروف ہیں جو ہم نے کل بھی سیکھے آج بھی سیکھے, تو تھوڑی ریویژن ہم اس ایپیسوڈ میں کریں گے. عین اور ہا, عین اور ہا یہ دونوں جو حروف ہیں ناظرین یہ تھوڑے سے مشکل ہیں. جو زیادہ تر عین پڑھ دیں گے, کئی ہمارے جو بھائی ہیں وہ عین پڑھ دیتے ہیں. عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے, اور ہا ان دونوں حروف کا, عین اور ہا کا ایک ہی مخرج ہے, حلق کے درمیان والے حصے سے یہ دونوں حروف ادا ہوتے ہیں. یہ اس کی تھوڑی سی ہمیں پریکٹس کی جو ہے وہ ضرورت ہوگی, تو اس کے بعد انشاءاللہ یہ ہمارا پکا ہو جائے گا. یہ دونوں حروف کا جو مخرج ہے پکا ہو جائے گا انشاءاللہ. جب بھی ہم نماز میں یا قرآن پاک میں جب بھی یا دعائیں مانگتے ہوئے, عربی دعائیں جو ہے وہ مانگتے ہوئے ہم جب بھی پڑھیں گے تو مخرج کا خیال رکھیں گے اور پریکٹس ہوگی تو انشاءاللہ ہم اچھے طریقے سے اپنے حروف کو ادا کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد غین اور خا, غین اور خا یہ حلق کے اوپر والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. یعنی کہ زبان کی جڑ کو آپ سمجھ لیں کہ حلق کے اوپر والے حصے پہ آپ نے جا کے ٹچ کرنا ہے. غین اور خا ان دونوں حروف کو ابھی میں نے بھی کئی بار نوٹ کیا ہے کہ لوگ پڑھتے ہیں جی استغفر اللہ, استغفر اللہ, تو وہ خا پڑھ دیتے ہیں. غین جبکہ استغفر اللہ اس طرح پڑھنا ہے, ٹھیک ہے جی. اور غین اور خا یہ بھی پریکٹس سے انشاءاللہ ہو جائیں گے ٹھیک. اور اس کے بعد قاف اور کاف, قاف کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے, زبان کی جڑ اور تالو کے نرم جو حصہ ہے اسے ہم نے جب دونوں ٹچ ہوں گے آپس میں تو قاف ادا ہوگا, اور خصوصیت کے ساتھ ادا کرنا ہے. مخرج الگ چیز ہوتی ہے اور خصوصیت جو ہے وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے. مخرج وہ حرف کے نکلنے کی جگہ کو کہتے ہیں, اور خصوصیت یہ ہے کہ اس کو کس طرح ادا کرنا ہے, موٹا ادا کرنا ہے, باریک ادا کرنا ہے. تو آپ اگر اس طرح پریکٹس کریں گے, قاف زبان کی جڑ کو تالو کے نرم حصے پہ جا کے لگائیں گے تو قاف ادا ہوگا, اور زبان کی جڑ کو تالو کے سخت حصے پہ جا کے لگائیں گے تو کاف ادا ہوگا. اسی طرح جیم شین اور جا جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ بہت زیادہ آسان ہے, آپ آرام سے بھی ٹچ کریں گے زبان کے درمیان کو تالو کے درمیان کے ساتھ تو انشاءاللہ جیم شین اور جا ادا ہو جائیں گے. اور اس کے بعد ضاد, اس پہ ہم نے زیادہ جو ہے وہ غور کرنا ہے اور پریکٹس کرنی ہے. زبان کی کروٹ جس طرح میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا, اس کو ہم داڑھوں کی جڑ سے جا کے ہم جب ٹچ کریں گے تو ضاد ادا ہوگا. اور اس کے بعد لام نون اور را یہ بھی آسان ہے. اور اس کے بعد تا اور دال, زبان کی نوک کو دانتوں کے اوپر والی جو جڑ ہے, دانتوں کے اندرونی جڑ پہ جا کے ہم جب ٹچ کریں گے تو تا اور دال ادا ہوں گے. لیکن تا جو ہے تا, اس پہ ہمیں تھوڑی سی جو ہے وہ پریکٹس کرنی پڑے گی, کیونکہ ہم نے تا اور تا اس میں ہم نے ڈفرینس پیدا کرنا ہے جی, ٹھیک ہے. تو تا اور تا کو ہم موٹا پڑھیں گے, جو توئیں اردو میں کہتے ہیں, عربی میں ہم اس کو تا پڑھیں گے, ٹھیک ہے جی. اور انشاءاللہ اس سے جو اگلے تھوڑے سے ہمارے حروف رہ گئے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے جو مخارج ہیں وہ پورے ہو جائیں گے. تو ابھی میں آپ سے لیتا ہوں اجازت, اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.